अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल ख़ज़ा की आखिरी शाम, राइटर नाहिद चौधरी। उस्मान ने इसके सामने रैकेट लहराया। कहाँ खेलेंगे? यहाँ कमरे में? मीरा ने मुस्करा कर पूछा। लॉन में, और कहाँ? उस्मान ने शटल का डब्बा खोलते हुए कहा। नहीं, वो लॉन हमारा नहीं है, मीरा ने सख्ती से कहा। तो फिर किसका है? दादा जान ने अब्बू के लिए भी इसी में हिस्सा रखा है, और इस लॉन पे हम लोगों का भी इतना ही हक है जितना अयाज लोगों का है। उस्मान की मजबूत आवाज़ पे मीरा ने बगौर इसकी तरफ देखा। बचपन को पीछे छोड़कर वो जवानी की हदूद में दाखिल हो रहा था। कद में तो वो असद के बराबर था। मीरा को अजीब सी खुशी और तमानियत का एहसास हुआ, लेकिन अभी वो फिलहाल इसके साथ लॉन में खेल नहीं सकती थी। आज तो देर हो गई है, कल खेलेंगे। मीरा ने इसे बच्चे की तरह टाला तो वो मुंह बनाता हुआ अपना सामान लेकर नीचे चला गया। वक्त तेज़ी से गुजरा और चंद लम्हों के लिए ठहरा तो इस वक्त जब वो दोनों मुंह बसूरते हुए अपना इधर उधर बिखरा हुआ सामान समेट रहे थे, सुनहरी सुनहरी शाम के खूबसूरत लम्हों में सना और लैला रहील से लड़ाई में इनका वक्त ज़ाया कर रही थी। ज़रा अक्ल से काम लो सनी, सारा दिन यूनिवर्सिटी में थकती नहीं तुम? रहील जला कर बोला। इन दोनों का मुतालबा था कि वो भी आजिब और फैसल को छोड़ने जाएंगे। ये हमारा मसला है, बस हम ज़रूर जाएंगी। आजिब बाई, प्लीज़ आप ही हमारी सिफारिश कर दीजिए। सना ने मिन्नत से आजिब की तरफ देखा। फैसल दोनों हाथ जीन की जेबों में डाले मुस्कुराता हुआ इनके झगड़े से मज़ा ले रहा था। कम मौन रहील, वक्त बहुत थोड़ा रह गया है फ्लाइट में, ले चलो इनको भी। इनकी वजह से पेट्रोल ज़्यादा खर्च तो नहीं होगा ना? आजिब ने गाड़ी पे वक्त देखते हुए उजलत से कहा। यार समझो ना, पिछली सीट बहुत कमज़ोर है, लोड ज़्यादा हो तो स्पीड ब्रेकर पे बहुत ज़ोर से लगती है। रहील ने अपना सना और लैला से फासला बढ़ाते हुए गोया अपनी मजबूरी जाहिर की। और अगर मैं सिफारिश करूं तो? फैसल ने बड़ी देर के बाद ज़ुबान खोली। आपकी सिफारिश का शुक्रिया फैसल साहिब, कम अज़ कम मुझे तो अब हरगिज़ नहीं जाना। लैला ने संजीदा होकर गुस्से से कहा। शुक्र है, एक को तो गुस्सा आ गया, अब सनी तुम्हारी बारी है, रहील ने बहुत खुश होकर कहा। तो लैला ने सना का हाथ पकड़ा और गाड़ी के खुले दरवाजे से तेज़ी से अंदर घुस गई, साथ ही सना को भी घसीटा। हक्का बक्का सा रहील को होश आया तो एक दप जोर से अपने सर पे लगाकर बेचारगी से आजिब और फैसल की तरफ देखा। दोनों ने हंसते हुए इसका मुंह चढ़ाया और खुद भी गाड़ी में बैठ गए। दोनों ने हंसते हुए इसको मुंह चढ़ाया और खुद भी गाड़ी में बैठ गए। गुजरने वाले शब रोज़ इसी तरह मसरूफियत में बेपना इजाफा कर रहे थे, क्योंकि रहमतों और बरकतों वाला मुबारक महीना सबको अपनी रहमतों से फैज़ याब करने को आ रहा था, और सभी रमज़ानुल मुबारक से पहले अपने अपने इम्तहानों से फारिग होने की तैयारियां कर रहे थे, ताकि सभी अपने हिस्से की इबादत कर सकें। 2 हफ्ते के फासले पर रमज़ानुल मुबारक का महीना था। फवाद और अमाद न जाने क्या जल्दी थी कि रमज़ान से फरागत का इंतज़ार भी ना कर सके, या इनके टीम मैनेजर को ही दोनों भाई इतने पसंद आए कि दोनों को ही अपनी दमादी का शर्फ बख्शने पे तैयार हो गए। और इजाज़ साहिब, जो अपनी बांजियों को बहू बनाना चाह रहे थे, एक बार फिर अंदर ही अंदर कर रह गए। ये आजकल के लड़कों को इसके अलावा कोई काम ही नहीं रह गया। वो समीना बेगम को बेकसूर समझने के बावजूद इन पर ही बरस पड़े, हालांकि वो भी इन्हीं की तरह बिल्कुल अनजान थी। लो, आखिर क्या हर्ज है, ज़िंदगी भी तो इन्हीं को गुजारनी है। समीना बेगम सामने देखते हुए बड़ी नरमी से कह रही थी। हालांकि इन्हें भी अपने भाई की बेटी सबा बहुत पसंद थी, लेकिन क्या करती, ममता तो हमेशा हार जाती है। तो फिर मुझसे पूछने की क्या ज़रूरत थी, बड़े भाइयों के नक्शे कदम पे चलते। लेकिन अब तो सब तैयारी करना ही पड़ेगी, बड़े बड़े लोग आएंगे। जी हाँ, जैसे बहुत आसान है, बोतल का जिन है ना, मेरे पास जो लम्हों में सारे काम निपटा देगा।
اجاز صاحب کا بلڈ پریشر اوپر ہی اوپر جا رہا تھا۔ وہ بھی سچے تھے، بھلا ان 2 ہفتوں میں کیسے وہ سارے انتظامات کرتے؟ یہ بھی ان دونوں نے احسان کیا تھا والد صاحب کو اپنی پسند بتا کر۔ خیر، دونوں چھوٹوں کی اپنی مرضی سے کروں گا، انہوں نے اٹل فیصلہ سنایا۔ تھوڑی دیر بعد ڈرائنگ روم میں ایک میلہ سا لگا ہوا تھا۔ رحیل، ثنا، بینا اور لیلا سمیت حماد اور جواد اپنی قیمتی رائے سے نواز رہے تھے۔ سب نے اپنے آپ ہی مختلف ذمہ داریاں اپنے ذمہ لے لی تھی۔ وہ تو اللہ بھلا کرے شادی حال کو وجود میں لانے والے کا، خود تو بس خیراداری ہی کرنی پڑتی ہے۔ ان رونقوں کا مزہ اس وقت کرکرا ہوا جب عازب نے اس میں شرکت سے معذرت کی، کیونکہ اس کی فائنل پریڈ ہونے والی تھی، جس کے لیے ابھی سے زبردست تیاریاں ہو رہی تھی۔ دیکھا، یہ ڈرونا بھوت رنگ میں بنگ ضرور ڈالے گا۔ رحیل نے گاڑی کی چابیاں زور سے کلین پہ پٹخ دی۔ اچھا ہے نا، ڈرونے بھوت نے سارے مہمانوں کو بگانا ہی تھا نا؟ لیلا بڑے مزے سے ٹانگ پر ٹانگ ہلا کر بولی۔ وہ لوگ شاپنگ کے لیے نکلے ہوئے تھے کہ عازب کا فون آ گیا۔ دیکھتا ہوں کیسے نہیں آتا۔ کسی نئے خیال کے تخت رحیل کی آنکھیں چمک اٹھی۔ نہیں رحیل، تم کوئی فضول حرکت بالکل نہیں کرو گے۔ پتہ ہے یہ ان کے بہترین مستقبل کا سوال ہے۔ ثنا نے اسے سرزش کی۔ اپنی طرح مت سمجھو مجھے، فضول خیال آپ کے خالی دماغ کی پیداوار ہوتے ہیں۔ رحیل نے کہتے کہتے اس کا سر بھی گھما ڈالا۔ میرا ووٹ رحیل کی طرف ہے۔ لیلا نے مکہ فضا میں لہرایا۔ ظاہر ہے، ذہن جو ایک جیسے پائے ہیں، ثنا نے جل کر کہا۔ مثلاً؟ رحیل نے آبرو اچکائے۔ شیطانی! ثنا دروازے کے قریب جا کر زور سے بولی اور مڑ کر دیکھے بغیر بھاگ گئی۔ رحیل اور لیلا نے ہونک بن کر ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر ایک ساتھ دروازے کی طرف بڑھے۔ عاطف واپس اپنی ڈیوٹی پر جا چکا تھا۔ شفق سارا دن رابعہ اور بینا کی اوٹ پٹانگ باتیں سنا کرتی۔ تقریباً ہر ہفتے شاپنگ کی جاتی۔ اس دن جمعرات تھی اور عاطف کو بھی آنا تھا، اسی لیے دونوں ہی کچن میں گھسی ہوئی تھی۔ آپی، میں تو دعا گوشت بناؤں گی۔ رابعہ اپنی ترکیبوں کی کتاب اٹھا لائی، جن پہ عمل کر کے کچھ کا کچھ بن جاتا۔ مجھے معلوم ہے آپ کی ترکیب، سارا کچن ہی دھواں ہو جائے گا۔ شفق اس کی نت نئی ترکیبوں سے تنگ آ چکی تھی۔ یہ تو ٹی وی پہ دیکھی ہے، ٹھیک ہی بناؤں گی۔ رابعہ نے دعوے سے کہا۔ یار، اس بچے کے حال پہ رحم کرو، اتنے دنوں کے بعد آ رہا ہے، تم ہر بار یہی کہہ کر دھوکہ دیتی ہو۔ شفق نے صاف انکار کر دیا۔ بلاؤں پھپھو کو؟ رابعہ نے دھمکی دی، کیونکہ وہ سخت ہونے کے باوجود اس کی ہر بات مانا کرتی تھی۔ شفق کو وہ خود بہت عزیز تھی کہ ماں باپ کے سایہ سے محروم پیاری سی لڑکی کی وجہ سے گھر میں رونق رہی تھی۔ اوکے، آج آخری مرتبہ۔ شفق نے ہار مانتے ہوئے ہمیشہ والے الفاظ دہرائے تو رابعہ بھی کھل کھلا کر ہنس پڑی۔ شفق اپنے روسٹ اور پلاؤ سے فارغ ہو کر باہر نکل گئی۔ رابعہ بھی ڈیری پڑھ کر بنانا شروع ہو گئی۔ تبھی نہلے پہ دہلا بینا بھی چلی آئی۔ اب تو کچن کا اللہ ہی حافظ ہے، لیکن اگر میری کوئی ڈش خراب ہوئی تو خیر نہیں تم لوگوں کی۔ شفق نے کچن کے دروازے میں سے آواز لگائی اور اپنا پسندیدہ رسالہ لے کر بیٹھ گئی۔ پڑھنے میں اتنی مگن ہو گئی کہ گرد و پیش کا دھیان ہی نہ رہا۔ اچانک ہی ناک میں کوئی ناگوار سی بو محسوس ہوئی۔ رابعہ کے دھواں گوشت کا خیال آتے ہی ہڑبڑا کر کچن کی طرف بھاگی۔ کچن تو واقعی دھواں ہو رہا تھا اور دونوں محترمائیں روٹی کے رومال میں لگی آگ بجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ شفق کو حلق میں کرواہٹ محسوس ہونے لگی۔ آگ بجھا کر دونوں کھانسنے میں مصروف تھی، آنکھوں سے پانی بہہ رہا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ عاطف نہ جانے کس وقت پہنچا تھا، دھواں اٹھتا دیکھ کر سیدھا یہیں چلا آیا۔ عطیہ بیگم بھی باغی چلی آئی۔ یہ آپ کے لیے دھواں گوشت تیار ہوا ہے، شفق نے کھانستے ہوئے بمشکل بتایا۔ اب تو میں بغیر اطلاع کے ہی آیا کروں گا، چلو پانی کے چھینٹے مارو، احمق کہیں کی۔ عاطف نے رابعہ اور بینا کو پکڑ کر سنک کے آگے کھڑا کیا۔ ہائے میرا گوشت! حواس ذرا بحال ہوئے تو رابعہ کو اپنا دھواں گوشت یاد آ گیا۔ جلدی سے آنکھیں ملتے ہوئے پتیلے کی طرف بڑھی، ڈھکن اٹھایا، دھواں کو ہٹاتے ہوئے بے تابی سے جھانکا۔ کوئلے اور گوشت میں کوئی فرق نہیں محسوس ہو رہا تھا۔ باقی سب بھی اوپر جھک گئے۔ دیکھا، ہمیشہ کی طرح۔ شفق نے اسے گھوڑا۔ چلو دفع کرو، میری بچی کا صدقہ اتر گیا۔ عطیہ بیگم نے اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے محبت سے کہا۔ رابعہ کی آنکھوں میں اصلی والے آنسو آ گئے۔ کچھ بچا بھی کہ سبھی دھواں ہو گیا۔ عاطف نے رابعہ کا سر گھماتے ہوئے چھیڑا۔ شکر ہے کام کی ڈش بچ گئی، ورنہ آج رابعہ کی خیر نہیں تھی۔ چلو اب جلدی سے برتن لگواؤ، حمید کو بھی آج ہی چھٹی کرنی تھی۔ شفق نے اسے حکم دیا۔ اچھا میں چلتی ہوں، بینا جو چور بنی کھڑی تھی۔
فضا کے موافق ہوتے ہی منمنائی، جی ہاں، آپ کا کام جو ختم ہو گیا۔ باتونی نہ جانے کہاں کہاں سے خبریں جمع کر کے لاتی ہے اور یہ عقل سے پیدل دنیا کو بھول ہی جاتی ہے۔ چلو شرافت سے کھانا لگاؤ اور میری تعریف کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ شفق روانی سے بولتے ہوئے کھانا نکالنے لگی تو عاطف کانوں کو ہاتھ لگاتا باہر نکل گیا۔ بینا اور رابعہ بھی منہ لٹکائے کام میں مصروف ہو گئی۔ رات عاطف سونے کے لیے اپنے کمرے میں گیا تو میجر شاہد کا فون آ گیا۔ یار اب تو اصل بات بتا دو، اس نے چھوٹتے ہی سوال داغ دیا۔ یہ کون سا انداز گفتگو ہے میجر صاحب؟ نہ سلام نہ دعا، عاطف نے سنبھلتے ہوئے زیر لب مسکرا کر پوچھا۔ صاف صاف بتا دو، اتنی شریفانہ زندگی گزارتے گزارتے پٹری سے کیسے اتر گئے؟ آخر کون سی غیر شریفانہ حرکت ہو گئی مجھ سے؟ عاطف سنجیدہ ہو گیا۔ اچھا یہ بتاؤ، تم نے اب تک شادی کیوں نہیں کی؟ ہمیشہ ہی ٹال جاتے ہو۔ میجر شاہد نے اچانک سوال ہی بدل دیا۔ کبھی کسی نے کہا ہی نہیں۔ نگاہیں کسی خیالی نقطے پہ مرکوز ہوتے ہوئے اس نے مسکرا کر آہستہ سے کہا، اب کیا خیال ہے؟ چراغ کی گئی، سوچ رہا ہوں کر ہی لوں۔ شوق سی مسکراہٹ نے پھر چہرے کا احاطہ کر لیا۔ یہ قیمتی مشورہ کس نے دیا؟ میجر شاہد نے خوش ہو کر پوچھا۔ میرے دل نے، عاطف نے بے ساختہ کہا تو دوسری طرف کہکا بلند ہوا۔ پکڑے گے نا؟ شرافت سے ان محترمہ کا نام بتا دو۔ میجر شاہد نے پھر اصرار کیا تو عاطف دھیرے دھیرے بتانے لگا۔ یار کچھ اونچ نیچ اس کی اور کچھ اپنی دیکھ کر دل لگانا تھا۔ ایسا نہ ہو کہ ساحل پہ آئے سفینہ تو ڈوب جائے۔ میجر شاہد کی حقیقت سے قریب نصیحت سن کر اس کے منہ میں کڑواہٹ گھل گئی۔ اگر دوا نہیں دے سکتے تو بدوا بھی مت دیجیے، خشک سے لہجے میں گویا ہوا۔ یار عمر گزری ہے اس دشت کی سیاحی میں، آخر تجربہ بھی کوئی چیز ہے۔ اتنی جلدی مجنون والی حالت میں پہنچ جاؤ گے، ایسا دل پھینک تمہیں نہیں سمجھتا تھا۔ بہرحال میری دعائیں تمام عاشقوں کے ساتھ ہیں، اس لیے کہ خیر بیگم صاحبہ آ رہی ہے، جلد ہی کوئی خوشخبری سناؤ۔ اوکے، وش یو گڈ لک، اللہ حافظ۔ میجر شاہد نے جلدی جلدی کہا اور سوچوں کی الجھی گتھی اس کے حوالے کر کے فون بند کر دیا۔ عاطف نے گہری سانس بھرتے ہوئے ریسیور رکھا اور دریچے کے پردے ہٹا کر گھورا۔ اندھیرے میں نہ جانے کیا دیکھنے لگا۔ اس بنجر زندگی میں تھوڑی سی رنگینی کی جھلک تو نظر آ رہی ہے، لیکن دل کیوں غیر مطمئن سا تھا، جیسے عاطف نے اس خیال کو ذہن میں آنے سے پہلے ہی سر جھٹکا۔ صبح لاہور جانے کا پکا ارادہ کرتا ہوا بیڈ پر لیٹ گیا۔ بیتنے والے دنوں نے انہیں خاصا مصروف کر دیا۔ اجاز صاحب ہر ایک پہ اپنا غصہ نکال رہے تھے، جبکہ دوسرے سر جھکا کر مسکرا دیتے۔ 2-3 دن سے عازب بھی خاصا الجھا ہوا لگ رہا تھا۔ فیصل نے کئی بار پوچھا لیکن تھکاوٹ کا بہانہ بنا کر رہ جاتا۔ اس دن سوتے ہوئے فیصل کی اچانک آنکھ کھل گئی۔ پل بھر کو اپنے اٹھنے کا سبب ہی سوچ کر رہ گیا، لیکن پھر آنکھوں میں چبھنے والی تیز روشنی نے اس کی توجہ اپنی طرف مبذول کروائی۔ اس نے چونک کر عازب کے بیڈ کی طرف دیکھا جو کہ خالی تھا، جبکہ عازب ایزی چیئر پہ دونوں ہاتھ سر کے پیچھے باندھے مسلسل چھت کو گھور رہا تھا۔ کیا مصیبت ہے عازب؟ اگر تارے گننے کو دل چاہ رہا ہے تو باہر بالکونی میں چلے جاؤ، کم از کم مجھے اپنی نیند بہت پیاری ہے، اس نے سوئی سوئی آواز میں کہا تو عازب نے ذرا سی گردن گھما کر اس کی طرف دیکھا اور پھر دوبارہ اپنے مشغلے میں مصروف ہو گیا۔ آخر کیا ٹریجڈی ہو گئی ہے تمہارے ساتھ؟ اگر شادی کے چاول کھانے کو دل چاہ رہا ہے تو چلو تمہاری خاطر میں کل ہی یہ فرض ادا کرتا ہوں، اگر یہ منظور نہیں تو کل سر سے سفارش کر دوں گا۔ فیصل تیزی سے بولتا ہوا اس کے قریب آ گیا۔ بس کر چکے بکواس، عازب نے منہ بنا کر پوچھا، تو صرف تمہارا ہی حق ہے کہ مجھے آدھی رات کو پریشان کرو، آخر میرا بھی دل چاہتا ہے، فیصل لڑاکا عورتوں کی طرح بولا۔ اس وقت میں فضول باتیں سننے کے موڈ میں بالکل بھی نہیں ہوں، عازب نے بیزاری سے کہا۔ تو پھر بعد میں جاؤ، تم مجال ہے جو کوئی بات اثر کر جائے۔ فیصل جلا کر پیچھے ہٹ گیا۔ یار 2 دن سے ایک ہی مضمون کے 2 خط ملے ہیں جن میں صرف یہ لکھا ہوا ہے اس دن اتوار کو ضرور پہنچ جانا، اس میں تمہارا ہی بھلا ہے، ورنہ نتائج کے ذمہ دار تم خود ہوگے، تمہارا خیر خواہ۔ عازب نے تھکے سے انداز میں خط کے الفاظ سوچ کر سنائے۔ بس اتنی سی بات، تو تم چلے جانا، فیصل نے بالکل نارمل انداز میں کہا۔ اور پریڈ میں میرے فرشتے شرکت کریں گے نا؟ عازب دھاڑا۔ چلو حساب لگا لیتے ہیں، دیکھو پریڈ عید سے 1 ہفتہ پہلے ہے نا، تاکہ ہم سب فارغ ہو کر اپنے گھروں میں عید منا سکیں۔ ویسے کون سا دن اور کون سی تاریخ رکھی ہے؟ فیصل یکدم چونک کر
पूछ बैठा, हो सकता है कल वाले ख़त में इसका जिक्र हो। छोड़ो यार, एवं किसी ने मजाक किया होगा। फैसल ने सर झटका। पहले मैंने भी यही सोचा था, लेकिन मैं परेशान हूँ कि आखिर इन्हीं तरीक़ों में क्यों, जिसमें फवाद और अमाद की शादी है। यार कोई वहाँ गपलाना कर दे। आजिब परेशान आवाज़ में बोला। 1 मिनट। फैसल ने हाथ उठाया और फिर आंखें बंद करके कुछ सोचने लगा। मिल गया चोर, एकदम चिल्लाया। दिमाग तो दुरुस्त है। आजिब ने इसे घूरा। फिर फैसल ने रहील है तुम्हारा चोर। फिर फैसल ने सारी कड़ियाँ मिलाई तो आजिब को भी इसकी राय से इत्तेफाक करना पड़ा। मसूफ तुम्हें सिर्फ शादी में शरीक करना चाहते हैं। शुक्र है, मैंने तो इस अंदाज में सोचा ही नहीं था। आजिब इत्मीनान बड़ी सांस लेकर बोला। यार अब तो सोने दो। अगर इस वक्त उठकर कुछ इबादत की होती तो सवाब तो मिलता। फैसल शरारत से कहता हुआ बिस्तर पर ढेर हो गया। आखिर खुदा खुदा करके शादी की तैयारियां भी मुकम्मल हो गई। सभी ने आजिब की कमी को बहुत ज़्यादा महसूस किया। हर रस्म पर रहील और लैला चौंक जाते। रहील को तो पक्का यकीन था कि वह ज़रूर आएगा, जबकि सना इनका मजाक उड़ाती। जब शाजिया और समीना आजिब की बाबियाँ बनकर आ गई तो रहील और लैला एक साथ सना की तरफ बढ़े। क्या हुआ भाई, मैंने क्या किया है? सना इस अचानक हमले से घबरा गई। सच सच बताओ, तुमने आजिब को फ़ोन नहीं किया था? रहील ने सख्ती से पूछा। बाई गॉड, मैंने नहीं किया, बल्कि अब अफसोस हुआ है कि काश मुझे इसका बहुत पहले ख्याल आ जाता। सना ने वाकई अफसोस से हाथ मले। क्या ख्याल है, माफ़ कर दिया जाए? रहील ने लैला की तरफ देखा। जाहिर है कसूर तो सारा आजिब के बच्चे का है। लैला ने दांत पीसे। ये ज़रा मेरे हाथ तो लग जाए। रहील बुड़बड़ा कर रह गया। आसमान पे बरीक सा खलाले ईद नज़र आया तो सब ने हाथ दुआ के लिए उठाए। सारा साल नमाज को भूले रहने वाले भी इस मुबारक महीने में खुदा की रहमतें लूटने में मसरूफ़ हो गए। 2-3 रोज़ों के बाद ही रहील की खुद साख्ता बीमारी वजूद में आ गई। आखिर सना और लैला के बार बार गैरत दिलाने से मर्दानगी ने जोश मारा तो पाँचों वक्त की नमाजें मस्जिद में अदा होने लगी। आहिस्ता आहिस्ता करके रमज़ानुल मुबारक रुखसत हो रहा था। देखा वो नलायक ईद पे भी नहीं आ रहा। रहील ने रोज़े की नकाखत से लॉन में बैठी हुई सना के आगे इसका ख़त डाल दिया तो सना ने जल्दी से ख़त उठा लिया। तुमने शायद पूरा ख़त नहीं पढ़ा। सना ने ख़त से नज़रें उठाते हुए कहा। हाँ, मैंने इसके ना आने का पढ़कर ही आउट हो गया हूँ। रहील ने बड़े आराम से इतराफ़ कर लिया। उन्होंने लिखा है कि इनकी परेड की डेट आगे बढ़ गई है, यानी अब वो ईद के बाद होगी, और ये कि इनके दोस्त फैसल बहुत बीमार हैं जिसकी वजह से वो नहीं आ रहे। सना की आवाज़ मध्यम हो गई थी। ओह वेरी सैड, मुझे जाना होगा। रहील ने फ़िक्रमंद लहजे में कहा। मैं और लैला भी जाएंगे, इसी तरह वो आइडियल सा इलाका भी देख लेंगे। सना अनोखे ख्याल के तख्त चहक उठी। रोज़े रखोगी या सैरे करोगी? रहील ने डांटा। प्लीज़ रहील, मुश्किल से तो मौका मिल रहा है। हम रोज़े भी रखेंगे, सिर्फ शाम को जाया करेंगे। खाला जानी से मिले हुए भी अरसा हो गया है। सना अपने मतलब के लिए पूरी तरह मिन्नत पे उतर आई। मुश्किल है अम्मी अब्बू से इजाज़त मिलना। रहील नीम रजामंद होते हुए बोला। वो मैं और लैला मना लेंगे। लोग तो इतनी दूर दूर भेजते हैं अपने बच्चों को। सना ने मुंह बनाया। ओके, अगर इजाज़त मिली तो ठीक, और ज़रा जल्दी ये काम करना। मुझे सीटें भी रिज़र्व करवानी हैं। रहील ने गेट की तरफ जाते हुए कहा और फिर लैला और सना ने तरह तरह के दलाइल देकर आखिर चारों को मना ही डाला। लैला के आगा जी खासी मुश्किल से राज़ी हुए। अगले दिन असद वापस चला गया। फ़रहीन ने इसे आकर बताया। मीरा इसकी बात पर तवज्जो दिए बगैर जाड़ पूंछ में लगी रही। मैं वापस चली जाऊँ? फ़रहीन ने इसकी मसरूफियत पे नाराज़गी से पूछा। बोलो अब। मीरा इसका हाथ पकड़कर बैठ गई और मुस्कुराकर इसे देखा। मैं कह रही थी कि इस मर्तबा असद भाई नाराज़ होकर गए हैं। फ़रहीन ने बात दोबारा वहीं से शुरू की। किससे? मीरा दरकते दिल पे काबू पाती हुई बगौर इसे देखने लगी। मालूम नहीं, घर में तो किसी से कोई बात नहीं हुई। फ़रहीन परेशानी से बोली। होगा कोई इनका ज़ाती मसला। मीरा ने लापरवाही से कहा। इनकी ज़ात हमसे अलग तो नहीं, अभी 3-4 दिन बाद इन्हें जाना था। फ़रहीन इससे उलझ रही थी। तो फिर इसमें मेरा क्या कसूर है? मैंने तो नहीं भेजा। मीरा जिच होकर बोली। वो कल यहाँ आए थे मीरू, मुझसे छुपाओ नहीं, गड़बड़ यहीं हुई है। फ़रहीन ने इसे टटोलती नज़रों से देखा। भाई मिलने आए थे और चले गए। वो
وہ لڑکھڑاتے لفظوں پر کنٹرول کرتی رہ گئی۔ میرو، اب تو امی بھی اس بات میں خوش ہیں، وہ اسد بھائی کی پسند کو اپنانے کے لیے تیار ہیں۔ فرحین روحانسی ہو گئی تو میرا نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ فری، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میں اسد کی پسند نہیں، بلکہ وہ طارق کو مجھ سے بچانے کے لیے یہ قربانی دینے کو تیار ہیں تاکہ تمہاری اور طارق کی۔ میرا بھیگی پلکیں جھپکنے لگی جبکہ فرحین حیرت سے منہ کھولے اس کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ ایمان سے میرو، میری تو خاک سمجھ میں نہیں آیا، میری تو بالکل سمجھ میں نہیں آیا کہ تم نے کیا کہا ہے، یہ طارق ہم لوگوں کے بیچ کیسے آ گیا؟ فرحین نے روانی سے کہہ ڈالا، طارق تمہارے اسد بھائی کے دوست جو ہوئے، جب اسد کو پتہ چلا کہ طارق کی ممی مجھے پسند کر چکی ہیں تو اسد مجھ سے یہ سودے بازی کرنے آئے تھے کہ میں اس رشتے سے انکار کر دوں اور اس کے بدلے میں اسد مجھے قبول کر لیں گے۔ میرا تفصیل بتا کر چپ ہو گئی۔ مجھے یقین نہیں کہ اسد بھائی کا وہی مقصد ہے جو تم نے مجھے بتایا ہے، وہ تو ایک دم فیئر انسان ہے۔ فرحین، بلا بھائی کی توہین کیسے برداشت کر لیتی ہو نہ ہو، آخر ہونا بہن۔ میرا ہنسی، چلو چھوڑو، چند دنوں بعد سب ٹھیک ہو جائے گا۔ فرحین گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی، میرا بھی کچھ سوچتی ہوئی کھڑی ہو گئی۔ میرو، تم اسد بھائی کی طرف سے دل خراب مت کرنا، بعض اوقات سمجھنے اور سمجھانے میں بھی انسان ناکام ہو جاتا ہے۔ دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے میرا کا ہاتھ دباتے ہوئے وہ نرمی سے کہہ رہی تھی۔ میرا صرف سر ہلا کر رہ گئی۔ فرحین کے جانے کے بعد کافی دیر تک چپ چاپ کھڑی رہی۔ تقریباً ایک ہفتے کے بعد جمعے کی شام کو طارق کی امی چلی آئی، ساتھ ہی حمیدہ بیگم بھی تھی۔ طارق کی امی نے اتنے مان سے کہا تھا کہ وہ انکار نہ کر سکی۔ زہرا خوشی خوشی ان کی خاطرداری میں لگی ہوئی تھی۔ میرا زیادہ دیر وہاں رک نہ سکی، اس کی عجیب سی کیفیت ہو رہی تھی۔ اپنے کمرے میں لون کی طرف کھلنے والی کھڑکی میں کھڑی بے مقصد ہی سامنے دیکھے جا رہی تھی۔ اسے اس وقت کسی ہمدرد سی بہن دوست کی کمی محسوس ہوئی۔ ساری باتیں قبل از وقت ہی ہو رہی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیسے امی کو منع کرے کہ وہ طارق کے لیے دل میں کوئی نرم گوشہ نہیں رکھتی۔ یہ فیصلہ وہ فرحین کی خاطر نہیں بلکہ خالص اپنے لیے ہی کر رہی تھی۔ دل نہ چاہتے ہوئے بھی اسد کا تمنائی ہو رہا تھا، لیکن وہ اسد کو بھی معصوم سمجھنے کو بالکل تیار نہیں تھی۔ اپنے خیالوں میں اتنی گم تھی کہ خبر ہی نہ ہوئی کہ دونوں خواتین رخصت ہو کر چلی گئی۔ زہرا جب اس کے پاس آئی تو بہت خوش لگ رہی تھی۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے بیٹی کی طرف دیکھا۔ میرا ان کی کیفیت اچھی طرح سے سمجھ رہی تھی۔ وہ اندر سے اور بھی بے جان ہو گئی۔ زہرا سے صبر نہ ہو سکا تو بول ہی اٹھی، میرو بیٹے، طارق کی امی بہت خاص مقصد سے آئی تھی۔ وہ ادھوری بات کہہ کر شاید چاہتی تھی کہ میرا خود ہی جان لے۔ وہ سر جھکا کر رہ گئی۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ طارق جیسا قابل لڑکا میری بیٹی کی قسمت میں ہو سکتا ہے۔ زہرا کی آواز خوشی سے لرز رہی تھی۔ میرا نے بے بسی سے ہونٹ دانتوں میں دبا لیے۔ امی، ابھی آپ کسی فیصلے میں جلدی نہ کیجیے، اچھی طرح سوچ لیجیے۔ میرا جھجک کر اسی قدر کہہ سکی۔ زہرا نے محبت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تو وہ ان کے سینے سے لگ کر رو پڑی۔ امی، اتنی جلدی نہیں، میں عثمان اور آپ کے بغیر کبھی بھی نہیں رہ سکتی۔ آنسوؤں میں بھیگی آواز پہ زہرا نے بڑی مشکل سے اپنے آنسو ضبط کیے۔ یہ کوئی انوکھی بات نہیں بیٹے، کبھی نہ کبھی تو یہ وقت آنا ہی ہے، پھر کیوں نہ صحیح عمر میں ہی۔ انہوں نے ٹھہری آواز میں تحمل مزاجی کا مظاہرہ کیا، لیکن ابھی میرا کی زبان لڑکھڑا گئی۔ ٹھیک ہے بیٹے، میں کون سا آج ہی رخصتی کر رہی ہوں، ابھی تو بہت سارے مراحل طے کرنے ہیں۔ تمہاری رضامندی، پھر بھائی صاحب سے مشورہ، چلو بھاگو یہاں سے۔ زہرا نے اس کی سسکیوں پر اتھل پتھل ہوتے ہوئے اسے الگ کیا تو میرا کرسی پر گر سی گئی۔ دوسرے دن وہ لوگ کاکول کی طرف روانہ ہو گئے۔ سفر خوشگوار باتوں میں جلد ختم ہوتا محسوس ہوا۔ لیلا اور ثنا ٹرین سے بھی خوبصورت مناظر دیکھ کر دیوانی ہو رہی تھی۔ اپنی خالہ جانی کے گھر جاتے ہوئے راستے میں چاروں طرف ہریالی ہی ہریالی نظر آ رہی تھی۔ رابعہ ان کے انتظار میں ہی تھی کیونکہ رحیل کے ابو نے فون کر دیا تھا۔ آخر خالہ کی یاد آ ہی گئی۔ انہوں نے ثنا اور لیلا کو ساتھ لگاتے ہوئے نرم سی آواز میں کہا، آپ کوئی بھولنے والی شے ہیں؟ یہ کرنل عباس تھے، ثنا کے خالو۔ آخر سفر کی گرد اتار کر وہ دونوں تو بے خبر سو گئی۔ البتہ رحیل کرنل عباس سے باتیں کرتا رہا اور 5 بجے گاڑی لے کر باہر نکل گیا۔ لیلا اور ثنا اٹھ کر افطار کی تیاریوں میں رابعہ کا ہاتھ بٹانے لگی۔ روزہ کھلنے میں بہت تھوڑا وقت رہ گیا تھا جبکہ رحیل
हनोज गायब था। इससे पहले कि इनकी परेशानी हद से बढ़ती, राहिल एकदम आजिब के साथ ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ। आजिब इन दोनों को देखकर बेतहाशा खुश हो गया। इसे गुमान भी नहीं था इनकी आमद का, जबकि राहिल ने भी छुपाए रखा। आखिर खुशगवार बातों के दरमियान रोज़ा खोला गया और नमाज से फरागत के बाद चारों सैर के लिए निकल गए। फैसल का क्या हाल है? इसे अचानक हुआ क्या है? राहिल ने परेशानी से पूछा। पता नहीं, बुखार तो उतर ही नहीं रहा। हॉस्पिटल में एडमिट है। छुट्टियां हुई तो इसने घर जाने से इनकार कर दिया। घर जाने से इनकार, जबकि सब तरसते हैं छुट्टियों के लिए। तुमने वजह तो पूछी होती, राहिल ने हैरत से कहा। पूछी थी। आजिब ने गहरी सांस ली। लैला और सना खिलाफ मामूल बड़ी खामोशी से इनकी बातें सुन रही थी और फिर आजिब ने फैसल से सुनी हुई सारी बातें सुना दी। नाकाबिले यकीन लैला और सना एक साथ बोली। यकीनन इसकी वजह होगी, वरना कोई माँ ऐसे बिहेव नहीं कर सकती। राहिल ने पूरे यकीन के साथ कहा, यार हमें कल इसके घर जाना चाहिए। इसकी अम्मी को बताएं तो सही कि इनके गलत रवैये से इनके बेटे की क्या हालत हो रही है। आजिब ने फैसला कुन अंदाज में कहा। हो सकता है वो फैसल को ही जेबू की मौत का जिम्मेदार समझती हूँ। लैला ने पुरसोच अंदाज में कहा। ये भी नामुमकिन नहीं। खैर, कल पता चल ही जाएगा। तुम लोग तैयार रहना, मैं कल 10 बजे लेने आऊँगा। आजिब ने प्रोग्राम को फाइनल किया। रात सर्द होने के बावजूद सदफ और ज़ारा बेंच पर बैठी अपने गुजर जाने वाले खूबसूरत तलीमी दौर को याद कर रही थी। अक्सर शफ़क़ और राबिया के बारे में भी गुफ्तगू होती। आतिफ के जिक्र से सदफ दानिस्ता परहेज़ करती, जबकि ज़ारा गाहे बगाहे इसके ख़यालात मालूम करने की कोशिश करती तो सदफ इसे फ़ौरन खामोश करवा देती। सदफ, तुम्हें जाने से पहले एक मर्तबा फ़ोन कर लेना चाहिए। ज़ारा ने फिर वही मौजू छेड़ दिया। क्यों और किस नाते से? सदफ ने चिढ़कर पूछा। भाई आहर को वो हमारे मोहसिन हैं, ज़ारा ने इत्मीनान से जवाब दिया। ज़ारा, तुम इन लोगों को भूल नहीं सकती, सदफ ने मिन्नत बड़े अंदाज में कहा। मैं तो भूल जाऊंगी, लेकिन मेजर साहब कभी नहीं भूलेंगे, ज़ारा ने ड्रामाई अंदाज में कहा। हो ना हो, वो भूल चुके हैं, वरना फ़ोन ना करते। सदफ के मुंह से बेसाख्ता निकल गया तो ज़ारा ज़ोर से हंस पड़ी। तो सारा गुस्सा इसी बात का है। इसकी बात पर सदफ मुस्कुरा कर इसे गूंजने लगी। ज़रा बेख्तियार हंस पड़ी। तुम बहुत बदतमीज़ हो। सदफ इसे थप्पड़ मारकर खड़ी हो गई और उन्नी शाल को अपने गिर्द लपेटने लगी। आखिर तुमने उगल ही दिया। ज़ारा ने इसका हाथ पकड़कर दोबारा बिठाते हुए शरारत से कहा। नहीं, अब मैं जाऊंगी, बहुत सर्दी लग रही है। थोड़ी बहुत पैकिंग भी देखूंगी जो रह गई है। सदफ इस डर से जाना चाह रही थी कि कहीं ज़ारा बातें करके मज़ीद कुछ ना उगलवा ले। चलो आइसक्रीम खाने चलते हैं, आज मेरी और तुम्हारी आखिरी रात है, ज़ारा ने मसनूई हसरत बड़े लहजे में कहा। क्यों, तुम्हारी मुलाकात इज़राइल से हो गई है? सदफ मुस्कुराई। अल्लाह ना करे कि मैं इतनी जल्दी मरूं। कैसी बदफाल मुँह से निकाल रही हो? ज़ारा ने एक दुमुका इसकी पुश्त पर सीध किया। इतनी जल्दी नहीं मरती, 100 साल तक जियोगी। सदफ ने इसे यकीन दिलाया। अल्लाह ना करे इतनी लंबी उम्र हो। ज़ारा ने फिर एतराज़ किया। अच्छा बाबा, बाहर में जाओ तुम, मुझे तुम्हारे मरने जीने से कोई गर्ज नहीं, सदफ ने झुंझला कर कहा और अंदरूनी इमारत की तरफ चली गई। ज़ारा भी पीछे भागी। तो क्या आज की रात भी सो जाओगी? वो खैरत से चीखी। जी हाँ, इसलिए कि इस ठंड में मेरा तारे गिनने का कोई प्रोग्राम नहीं, सदफ ने सीढ़ियाँ चढ़ते हुए रुखाई से कहा। वाकई आज तो हॉस्टल में उल्लू बोल रहे हैं, क्योंकि तकरीबन सारी लड़कियां जा चुकी हैं। ज़ारा ने बेवकूफ़ों की तरह बेतुकी बात की। देख लो, इस वक्त तुम ही बोल रही हो, सदफ ने लाख खोलते हुए जताया। तो ज़ारा बुरा सा मुंह बनाकर रह गई। थोड़ी देर बाद दोनों नमाज पढ़कर बिस्तर पर लेट गई। ज़ारा की ज़बान कुछ बोलने को बेचैन तो थी, लेकिन फिर सदफ को गुमसुम पड़े देखकर खामोश हो जाती। सदफ ज़ारा की तरफ से रुख मोड़े दीवार को घूरे जा रही थी। इसे अपने घर का हाल मालूम था। इसके अब्बू कभी भी बांजे से दस्तरबरदार ना होंगे। फिर वो क्यों आतिफ को खुश फहमी में मुब्तला करे, जो न जाने सीरियस भी है या नहीं। दिल की रूह बहकी। किसी की मखूम सी शबीहा आंखों में लहराई, लेकिन इसने सख्ती से आंखें बंद कर ली और खुद को डांट कर सोने की हदायत करने लगी। सुबह 11:30 बजे इसकी फ़्लाइट थी। शुक्र किया कि जल्दी ही आंख खुल गई। झंझोर कर ज़ारा को उठाया। ये इतनी सुबह क्यों उठाया? कमरे में अंधेरा होने की वजह से पल भर को कुछ नजर न आया।
तो कहकर दोबारा तकिए पर सर रख लिया। 9 बज चुके हैं, गाड़ी कितने बजे आएगी, कब एयरपोर्ट पहुंचेंगे? सदफ ने खिड़की से पर्दा सिरकाते हुए तेज आवाज में कहा तो सूरज की चमकती किरणें सारे कमरे में बिखर गई। सारा मुंह बसोरती हुई उठ खड़ी हुई। ईमान से बहुत तंग करती हो तुम यार, इसने मसनूई गुस्से का इजहार किया। खुश हो जाओ, आज जान छूट जाएगी तुम्हारी, सदफ ने मुस्कुराते हुए कहा और इधर उधर की बिखरी हुई चीज़ों को संभालने लगी। तुम जान छुड़ा कर तो देखो, याद रखो हाउस जॉब यहीं करना पड़ेगी। जारा ने टूथब्रश लेकर बाथरूम में जाते हुए दोबारा याद दहानी करवाई। सदफ ने मुस्कुराने पर इत्तफा किया। दोनों तैयार होकर सीढ़ियों से उतर रही थी जब चौकीदार ने किसी के आने की इत्तला दी। ड्राइवर होगा, जारा ने तेजी से कहा। मेजर साहब हैं जी। चौकीदार की वजाहत पर सदफ को अपना दिल धड़कता हुआ महसूस हुआ। रेलिंग पे हाथ की गिरफ्त मजबूत हो गई। जारा ने सदफ की तरफ देखा कि अब क्या किया जाए, इनसे कह दो कि हम लोग एयरपोर्ट जा चुके हैं, सदफ ने संभलते हुए खुश्क लहजे में कहा। लेकिन चौकीदार ने कुछ कहना चाहा। प्लीज़ असलम, वो हमारा वक्त ज़ाया करेंगे और मुझे एयरपोर्ट जल्द पहुंचना है, आप बस कह दीजिए, सदफ ने फिर इसी लहजे में कहा। तो चौकीदार सर खलाता चला गया। जारा, मेरा सामान अपने घर रखवा लेना, मैं बाद में मंगवा लूँगी, सदफ ने आहिस्ता से कहा। तुमने अच्छा नहीं किया। जारा ने इसे शिकवा बड़ी नज़रों से देखा। मिलकर क्या करूँगी, सदफ ने इससे नज़रें चुराते हुए फीकी सी मुस्कुराहट से जवाब दिया। कोई हर्ज नहीं है। जारा ने तीखी नज़रों से देखा। वाकई हर्ज तो कोई नहीं था। सदफ बुड़बड़ाती और आहिस्ता आहिस्ता चलती धूप में पड़ी लॉन चेयर पे बैठ गई। मैं बाहर गाड़ी को देख कर आती हूँ, जारा ने कहा और जो आप सुने बगैर आगे बढ़ गई। गेट से बाहर आते ही साइड पे खड़ी सफ़ेद रंग की टोयोटा करोला से टेक लगाए खड़े आतिफ पर नज़र पड़ी। वो ब्लू जीन्स और सफ़ेद पुलोवर में इतना अच्छा, इतना स्मार्ट लग रहा था कि जारा को सदफ की बेइतनाई पर गुस्सा आ गया। न जाने ये लड़की इतरा किस बात पर रही है। हेलो जारा, वो सनग्लासेस उतार कर इसके करीब आकर कहने लगा। तो आप लोगों को एक सब्जेक्ट झूठ के मौजू पर भी पढ़ाया जाता है? छूटते ही शिकवा किया। आपको तो आइडिया होगा कि झूठ किसने बोला है, जारा मुस्कुराई। पहले आप चौकीदार से मामला तय कर लिया करें, वो पहले ही मुझे बता चुका था। बहरहाल वजह जान सकता हूँ? ये तो आप सदफ से पूछिए। आज वापस जा रही है, मुझे आप डिफेंस उतार कर इसे एयरपोर्ट तक ड्रॉप कर दीजिएगा, जारा ने प्रोग्राम बताया और आतिफ के गाड़ी में बैठते ही गेट में से सदफ को इशारा किया कि गाड़ी आ चुकी है। सदफ ने ड्राइविंग सीट पर ड्राइवर की बजाय किसी और को देखा तो ठिठक गई। ये कौन है? इसने झिझक कर पूछा। बाई है मेरे, जारा ने खुश होकर बताया। लेकिन तुम्हारा तो कोई बाई नहीं, सदफ ने रुक रुक कर कहा। कज़न भी नहीं हो सकता क्या? कमाल है तुम्हें, इससे क्या गर्ज के ड्राइवर कौन है? बैठ जाओ चुप करके, जारा ने झुंझलाकर इसे धकेला तो सदफ ड्राइवर की पुश्त को घूरती हुई बैठ गई। वो बैठा ही ऐसे था कि चेहरा नजर नहीं आ रहा था। मेरा सूटकेस? जारा इसके बराबर बैठने लगी तो सदफ को अचानक ख्याल आ गया। ओहो, एक तो सूटकेस भी कोई छोटा नहीं मिला तुम्हें। जारा चिढ़ गई थी कि अब आतिफ को उतरना पड़ेगा, लेकिन अचानक इसके जहन में तरकीब आ गई। आतिफ से चाबी ली और डिग्गी खोलकर चौकीदार से सूटकेस रखवा दिया। गाड़ी चल पड़ी तो फिर सदफ कुछ भी नहीं कर सकती थी। गाड़ी तेज रफ्तारी से भागी चली जा रही थी। जारा इन दोनों की वजह से चुप थी कि बात करे तो क्या करे। डिफेंस का इलाका शुरू होते ही जारा ने आतिफ को अपने घर की तरफ गाइड करना शुरू कर दिया। सदफ ने मशकूक नज़रों से इसकी तरफ देखा। जी बस आतिफ भाई, ये कॉर्नर वाला घर मेरा है, वक्त होता तो ज़रूर अंदर बुलाती। बहरहाल अच्छी तरह देख लीजिए और आइंदा ज़रूर तशरीफ़ लाइएगा। ओके सदफ, मैं शाम को फ़ोन करूँगी, खुदा हाफिज़, जारा ने रवानी से कहते हुए सदफ की पेशानी पर प्यार किया और इसे हैरान और परेशान छोड़कर उतर गई। सामान इसका पहले ही जा चुका था। आतिफ ने घड़ी पर वक्त देखा तो 10 बज चुके थे। काफ़ी वक्त है। इत्मीनान बड़ी आवाज़ सदफ के कानों से टकराई।